बुलेटिन का आगाज़ करें और सबसे पहले आपको बताएं कि मज़ार दाता दरबार की तोसी का फैसला। अहाते में मस्जिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तर्ज पर फोल्डेबल छतरियाँ लगाने की तजवीज़, जबकि 75 करोड़ लागत आएगी। दूसरे डिज़ाइन में 4 नए सब्ज़ गुंबद, तीसरे डिज़ाइन में 4 सफ़ेद गुंबद तामीर करने की तजवीज़। नेस्पाक ने तीनों मुख्तलिफ डिज़ाइन हुकूमत को मंजूरी के लिए पेश कर दिए। मज़ार दाता दरबार की तोसी का फैसला कर लिया गया। मज़ार के अहाता की तोसी में मस्जिद नबवी की तर्ज पर फोल्डेबल छतरियाँ लगवाने की तजवीज़ दी गई है। नेस्पाक की जानिब से भेजे गए 3 मुख्तलिफ डिज़ाइन की लागत तखमीना भी मुख्तलिफ है। फोल्डेबल छतरियों पर 75 करोड़ रुपए लागत का तखमीना लगाया गया है। दस्तावेजात के मुताबिक मज़ार के अहाते की तोसी के दौरान दूसरे डिज़ाइन में 4 नए सब्ज़ गुंबद बनाने की तजवीज़ है। नए गुंबद की तनसीब पर 24 करोड़ रुपए का तखमीना लगाया गया है, जबकि तीसरे डिज़ाइन में 4 सफ़ेद गुंबद और बरामदा तमीर करने की तजवीज़ है। सादा डिज़ाइन के साथ मज़ार की तोसी पर 11 करोड़ रुपए का तखमीना लगाया गया है। हुकाम के मुताबिक पंजाब हुकूमत जिस डिज़ाइन की मंजूरी देगी उस पर काम शुरू किया जाएगा। सेहत कार्ड पर फ्रैक्चर के मरीजों का इलाज बंद। सरकारी अस्पतालों में मरीज इम्प्लांट्स खुद खरीदने पर मजबूर। आर्थोपेडिक सर्जरी के रेट तय न हो सके। प्राइवेट अस्पतालों में भी इलाज के लिए मुश्किलात। गरीब आदमी परेशान। मुख्तलिफ हादसात में फ्रैक्चर के हामिल जख्मियों का सेहत कार्ड पर इलाज नापैद हो गया। फ्रैक्चर के मरीज ताहाल सरकारी अस्पतालों में भी इम्प्लांट्स खुद खरीदने पर मजबूर हैं। फ्रैक्चर के मरीजों को निजी अस्पतालों में भी सेहत कार्ड पर इलाज में मुश्किलात का सामना है। सेहत कार्ड पर कूल्हे और घुटने के जोड़ों की तब्दीली के ऑपरेशन की सहूलत मुयसर ही नहीं। ज़राए के मुताबिक ऑर्थोपेडिक सर्जरी के सेहत कार्ड पर रेट्स का सरेनो तायुन ही नहीं हो सका। हेल्थ इनिशिएटिव मैनेजमेंट कंपनी ऑर्थोपेडिक सर्जरी के काबिल अमल रेट्स का तायुन नहीं करा सकी, जिससे अस्पतालों में ऑर्थोपेडिक सर्जरी खास तौर पर जोड़ों की तब्दीली और महंगे इम्प्लांट्स के साथ सर्जरी सेहत कार्ड पर मुयसर नहीं है। म्यू अस्पताल में अद्वियात सर्जिकल सामान की खरीदारी में कमीशन का इल्ज़ाम। खजाने को 75 करोड़ से जायद का नुकसान। एंटी करप्शन ने तहकीकात के लिए CEO MS समेत दीगर अफसरान को तलब कर लिया। एंटी करप्शन ने म्यू अस्पताल के चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर और MS समेत 19 अफराद को नोटिस जारी किया। फार्मासिस्ट हसनैन आसिफ ने इल्जाम आयद किया कि मार्केट रेट से 100% जायद निर्खों पर अद्वियात खरीद कर सरकारी खजाने को 75 करोड़ रुपए का नुकसान पहुंचाया गया। 21 आइटम्स की खरीदारी के लिए 41 कंपनियों ने टेंडर्स में हिस्सा लिया। कामयाब होने वाली 4 कंपनियां म्यू अस्पताल के साबिक स्टोरकीपर शकील की फ्रंट मैन कंपनियां थीं। एंटी करप्शन ने AMS परचेज डॉक्टर फरीद, प्रोफेसर ऑफ सर्जरी अहमद उजैर कुरैशी, सीनियर कंसल्टेंट डॉक्टर वाजिद राना, डॉक्टर ताहिर कदीर, फार्मासिस्ट म्यू अस्पताल अतीक, डिप्टी ड्रग कंट्रोलर शेख अल्ताफ को तलबी का नोटिस जारी कर दिया। डॉक्टर इमरान महफूज, डॉक्टर खालिद महमूद, डॉक्टर गुलाम फरीद, डॉक्टर उमर नजीर, डॉक्टर असगर और AMS समरा जहरा को तलब किया गया है। मुनीजा तनवीर, आसमा हनीफ, कुरतुलैन, अकाउंट ऑफिसर नुमान अजहर, परचेज क्लर्क जीशान को नोटिस जारी किया गया। म्यू अस्पताल में मनपसंद अफराद को सर्जिकल आलात की खरीदारी के लिए ठेका देने का केस। लाहौर हाई कोर्ट ने फैसला महफूज कर लिया। जस्टिस साजिद महमूद सेठी ने M यूसुफ एंड कंपनी समेत दीगर की दरख्वास्त की समाअत की। चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर म्यू अस्पताल डॉक्टर सोहेब सईद ने अदालत को बताया कि रिसर्च कमेटी की सिफारिशात पर ठेका दिया गया। कमेटी ने 60 में से 20 कंपनियों को शॉर्ट लिस्ट करके टेंडर दिए। आलात की खरीदारी के लिए तमाम मरहले शफाफ तरीके से मुकम्मल किया गया। दरख्वास्त गुजार के वकील वकार शेख ने कहा कि रेट में 129 रुपए का फर्क है। फाजिल जज ने कहा एक ऑर्डर पहले जारी किया था, उसका क्या बना। वकील ने जवाब दिया चेयरमैन पेपरा ने मामले को देखना था, उन्होंने भी कुछ नहीं किया। अदालत से टेंडर देने का इकदाम का रद्द करार देने की इस्तदा की गई। पुलिस दावों के बावजूद बच्चों का अगवा रोकने में नाकाम। बादामी बाग से लापता 5 साल बच्चे की लाश रेलवे ट्रैक से बरामद। अयान सौदा सलफ लेने घर से निकला था। सफाक मुलजमों ने अगवा के बाद तेज धार आले से गला काट दिया। कमसिन बच्चे का कत्ल लाहौर पुलिस के लिए टेस्ट केस है। जंगी के वार जारी कातिल मच्छर मजीद एक जिंदगी निकल गया। अमवात 26 हो गए। शहर में मजीद 142 मरीज रिपोर्ट। अस्पतालों में जेर इलाज मरीजों की तादाद 425 होगी। 24 घंटों में 469 मुकामात से डेंगू लार्वा बरामद किया गया। महकमे सेहत की टीमों ने तलब कर दिया। लाहौर में डेंगू ने एक और जिंदगी का चिराग बुझा दिया। एक रोज में डेंगू बुखार के मजीद 142 केस सामने आ गए। शहर के अस्पतालों में डेंगू के जेर इलाज मरीजों की तादाद 425 तक पहुंच गई। MS जना अस्पताल डॉक्टर अमजद ने कहा कि अगले 15 रोज बहुत अहम हैं। इसमें शहरी एहतियात करें, बाहर जाएं तो पूरे आस्तीन वाले कपड़े पहनकर जाएं और मच्छर मार लोशन का इस्तेमाल लाजमी करें। दूसरी जानिब लाहौर का आलूदा तरीन शहरों में आज फिर से पहला नंबर आ गया, जबकि आलूदगी की मजमूई शरह 264 रिकॉर्ड की गई। फेज 8 DHA में आलूदगी की शरह 402 रिकॉर्ड की गई। लाहौर
लाहौर में एयर क्वालिटी इंडेक्स की शरह 187 रिकॉर्ड की गई। यूएस कॉन्सुलेट 308, डीएचए फेज 5 201, जौहर टाउन 189, फेज 2 डीएचए में आलूदगी की शरह 180% रही, जबकि दिन के वक्त लाहौर फजाई आलूदगी के एतबार से पहले नंबर पर रहा। दूसरी जानिब हवाएं चलने से दर्जा हरारत 28 डिग्री सेंटीग्रेड तक रिकॉर्ड किया गया। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट ने जुडिशल अफसरान के लिए रिहायशी कॉम्प्लेक्स का संगे बुनियाद रख दिया। इमारत में 110 फ्लैट्स फैमिली मेम्बरान और 100 सिंगल जजेस के लिए बनाए जाएंगे। मंसूबा 35 माह में मुकम्मल होगा। चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट मोहम्मद अमीर भट्टी ने जुडिशल अफसरान की रिहाइश के लिए धर्मपुरा रेस्ट हाउस में रिहायशी कम्प्लेक्स का संगे बुनियाद रख दिया। तकरीब से खिताब में चीफ जस्टिस ने कहा, मंसूबा 35 माह में मुकम्मल होगा। ये अजीमुल शान और कसीरुल मंजिला मंसूबा तकरीबन 35 माह की मुद्दत में पाया तकमील को पहुँचेगा। ये मंसूबा कम व बेश 9 किनार रकबा पर महीद है और जिस पर लागत का तखमीना 2500 मिलियन से ज़ायद है। जुडिशल रेस्ट हाउस की यह इमारत 100 बैचलर फ्लैट्स और 44 फैमिली फ्लैट्स पर मुश्तमिल है, जिससे दौरे हाजिर की तमाम सहूलियात मस्जिद, पार्किंग, जिम्नेजियम और कॉमन रूम वगैरह भी मौजूद हैं। सेशन जज लाहौर तनवीर अकबर ने मंसूबे को पाया तकमील तक पहुंचाने की कोशिशों को कामयाब कराने में चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का शुक्रिया अदा किया। मैं उन तमाम ऑफिसर्स को जो इसमें कंट्रीब्यूट कर रहे हैं कि वो पूरी ईमानदारी से, जानफशानी से और मेहनत से इसको एज अर्ली एज पॉसिबल कंप्लीट करें, ताकि ये हमारे ऑफिसर्स जो अब डिसलोकेट भी होंगे और वैसे भी जिनको अभी जगह नहीं लाहौर में मिलती, तो उनके लिए एज अर्ली एज पॉसिबल हम ये जगह प्रोवाइड कर सकें। चीफ जस्टिस की तकरीब में आमद पर एडिशनल सेशन जज यासीन मोहल, मुदस्सर उमर बोतला, अहमद खान और सीनियर सिविल जज हसनैन अब्बास काज़मी ने इस्तकबाल किया और फूलों के गुलदस्ते पेश किए। तकरीब में अमीर मोहम्मद खान ने खुसूसी शिरकत की। कैमरामैन शाहिद के साथ शाहीन अतीक, सिटी 42। सियासी दबाव या कारकर्दगी दिखाने का प्रेशर, एलडीए ने फंड्स के बगैर ही एलोकेशन समनाबाद अंडरपास मंसूबे का टेंडर जारी कर दिया। फंड्स के बगैर कॉन्ट्रैक्ट एग्रीमेंट की इजाज़त न होने की कानूनी रुकावट बरकरार है। एलडीए हुक्काम बाला को खुश करने में सबकत ले गया। समनाबाद अंडरपास मंसूबे का टेंडर तो जारी कर दिया गया है, ताहम रवा माली साल में मंसूबे के लिए फंड एलोकेशन ही नहीं करवाई जा सकी। जराये के मुताबिक सियासी दबाव को कम करने के लिए बगैर फंड हासिल किए ही टेंडर फाइनल किया गया है। इससे कबल भी 2 मरतबा कॉन्ट्रैक्टर्स ने फंड्स इशू और रेट्स कम होने के बायस टेंडर में हिस्सा ही नहीं लिया था। समनाबाद अंडरपास मंसूबे में 7 कंपनीज को खुद प्री क्वालिफाई किया गया, जबकि बमुश्किल 2 कंपनीज ने टेंडर में हिस्सा लिया। कार्लसन कंपनी ने ठेका हासिल किया। जराये के मुताबिक इससे कबल कार्लसन कंपनी ऑरेंज लाइन पैकेज 2 में मकबूल एसोसिएट्स जेवी के साथ नॉन परफॉर्म कर चुकी है। पंजाब के 3 सूबाई महकमों में 1 अरब रुपए की माली बेज़ाब्तियां पकड़ी गईं। ऑडिटर जनरल पंजाब ने पिछले माली साल में होने वाली बेज़ाब्तियों पर रिपोर्ट पंजाब असम्बली में पेश कर दी। माली साल 21-22 की ऑडिट शुदा रिपोर्ट में पंजाब डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी में 82 करोड़ 92 लाख रुपए माली बेज़ाब्तियों का इंकशाफ किया गया। पंजाब के 3 सूबाई महकमों में 1 अरब रुपए की माली बेज़ाब्तियों पर तैयार की गई रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी में 82 करोड़ 92 लाख रुपए माली बेज़ाब्तियां हुई। रिपोर्ट के मुताबिक पीडीएम में और डीडीएम ने कोरोना से मुतालिक मुख्तलिफ अशिया की खरीदारी पर बेज़ाब्तियां की, जबकि कॉन्ट्रैक्टर्स को टैक्स छूट देकर पीडीएम ने कौमी खजाने को नुकसान पहुंचाया। रिपोर्ट के मुताबिक पंजाब रेस्क्यू में 18 करोड़ 65 लाख रुपए की माली बेज़ाब्तियां पकड़ी गयी और रेस्क्यू में अद्वियात की खरीदारी और HR से मुतालिक मामलात में बेज़ाब्तियां पाई गयी। दूसरी जानिब महकमा तहफ़्फ़ुज़ माहौलियात में 2 करोड़ 72 लाख रुपए की माली बेज़ाब्तियों की निशानदही की गई। ऑडिटर जनरल ने रिपोर्ट में लिखा कि महकमा ऑडिट टीम की निशानदही पर रिकॉर्ड और जवाब नहीं दे सके, क्योंकि माली बेज़ाब्तियों पर महकमों का गैर तसल्ली बख्श जवाब होने पर ऑडिट पैरा लगाए गए हैं, जिन्हें अब पंजाब की पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में पेश करके जवाब मांगा जाएगा। पंजाब भर के करोड़ों तलबा के लिए बुरी खबर, हुकूमत ने सिलेबस को 20% कम करने की समरी मुस्तरद कर दी। रवां साल 100% सिलेबस में से ही इम्तिहान लिया जाएगा। पंजाब भर के करोड़ों तलबा के लिए बुरी खबर, हुकूमत ने सिलेबस को 20% कम करने की समरी मुस्तरद कर दी। रवां साल 100% सिलेबस में से ही इम्तिहान होगा। रवां साल तालीमी सेशन 4 माह ताखीर से शुरू करने के बावजूद सिलेबस कम न किया गया। असातिज़ा का कहना है कि बच्चों को किताबें भी ताखीर से फ्राहम की गई। कम वक्त में बच्चों को मुकम्मल सिलेबस पढ़ाना मुश्किल है। असातिज़ा का कहना है कि हुकूमत को सिलेबस में 20% कमी करनी चाहिए। सिलेबस कम न करने के बायस बच्चों के नताइज पर मनफी असरात पड़ेंगे। दूसरी जानिब
محکمہ تعلیم کا کہنا ہے کہ بچوں کے پاس امتحان کی تیاری کے لیے کافی وقت درکار ہے۔ سہ ماہی امتحان کے لیے بھی پورا 1.5 ماہ باقی ہے۔ رواں سال امتحان مکمل سلیبس میں سے لیا جائے گا۔ کفایت شعاری پالیسی نظر انداز بیوروکریٹ نے نئے دفتر کو گرا کر نئے سرے سے تزئین و آرائش شروع کرا دی۔ ایڈیشنل سیکریٹری ایڈمن عبداللہ نیئر کو سول سیکریٹریٹ میں بننے والا نیا دفتر پسند نہیں آیا۔ عبداللہ نیئر نے نئے بننے والے دفتر کی بھی نئے سرے سے تزئین و آرائش شروع کرا دی ہے۔ عبداللہ نیئر کے دفتر کی مہنگی ترین تزئین و آرائش کی جا رہی ہے۔ دفتر میں نیا ووڈ ورک اور نئی ٹائلیں لگائی جا رہی ہیں۔ عبداللہ نیئر کے دفتر کو 6 ماہ قبل ہی نئے سرے سے تعمیر کیا گیا تھا۔ لیسکو میں سولر سسٹم سے کنیکشن لینے والے صارفین کا ریکارڈ غائب ہونے کا انکشاف ہوا۔ کمپنی 450 سے زائد صارفین کو بلنگ نہ ہونے پر تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ لاہور الیکٹرک سپلائی کمپنی کے مختلف دفاتر میں ریکارڈنگ غائب ہونے کی وجہ سے صارفین کے کنیکشنز کی بلنگ نہیں ہو سکی۔ لیسکو میں 450 سے زائد صارفین بلنگ نہ ہونے سے سستی بجلی بنا کر فروخت نہ کر سکے۔ ذرائع نے بتایا کہ کمپنی میں سینکڑوں صارفین کے کنیکشنز کی بلنگ 6 ماہ گزرنے کے باوجود نہیں کی جا سکی، جس پر ریکارڈ غائب کرنے والی ملازمین کے خلاف تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ لیسکو میں نیٹ میٹرنگ کنیکشنز کے لیے پرائیویٹ کمپنیاں کام کر رہی ہیں، تاہم پرائیویٹ کمپنیوں کی جانب سے دستاویزات جمع کروانے کے باوجود ریکارڈ غائب ہوا ہے۔ ذرائع نے بتایا کہ کرپشن ونگ اور MNT کے ساتھ ساتھ ریونیو ڈپارٹمنٹ کی غفلت سے بلنگ تاخیر کا شکار ہوئی ہے۔ واضح رہے کہ حکومت نے سولر سسٹم سے سستی بجلی بنا کر لیسکو کو فروخت کرنے کا منصوبہ بنایا، تاہم منصوبے میں ملازمین کی کوتاہی کی وجہ سے صارفین مستفید نہیں ہو سکے۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے زائد المیعاد اشیاء کی دوبارہ پیکنگ کا دھندا بے نقاب کر دیا۔ بھاری مقدار میں زائد المیعاد اشیاء خورنوش برآمد کر لی گئی۔ کھانے پینے کی اشیاء پر پتہ امریکہ کا، جبکہ تیاری بیدیاں گاؤں اور ویئر ہاؤس ڈیفنس روڈ پر کی جا رہی تھی۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے زائد المیعاد اشیاء کی دوبارہ پیکنگ کر کے شہریوں کی صحت سے کھلواڑ کرنے والے یونٹ کا بھانڈا پھوڑ دیا۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی نے زائد المیعاد اشیاء پر امریکن پروڈکٹ کی جعلی لیبلنگ کرنے والے یونٹ پر چھاپا مارا۔ 1200 کلو زائد المیعاد اشیاء خورنوش سپلائی کرنے کے لیے ٹرک میں رکھی جا رہی تھیں۔ امپورٹڈ کمپنی کا نام استعمال کر کے غیر معیاری کوکو پاؤڈر اور دیگر مصنوعات کو پیک کیا گیا تھا۔ ڈیفنس روڈ پر تیار پروڈکٹس پر امریکہ کا جعلی پتہ درج کر کے مارکیٹ میں فروخت کیا جا رہا تھا۔ ڈی جی مدثر ریاض ملک کا کہنا ہے پنجاب فوڈ اتھارٹی کا ویجیلنس سیل خوراک میں جعلسازی کرنے والے افراد کا سراغ لگانے کے لیے متحرک ہے۔ گلی محلوں میں کارروائیوں کے لیے بائک اسکواڈ بھی تیار کر رہے ہیں۔ لاہور کی عدالتوں میں دن بھر ہونے والے کیسز کی سماعتوں کا احوال اس رپورٹ میں۔ لاہور ہائی کورٹ میں فرح خان اور ان کی والدہ کی اینٹی کرپشن کے مقدمے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ عدالت نے اینٹی کرپشن کی رپورٹ کی بنیاد پر درخواست غیر مؤثر قرار دے کر نمٹا دی۔ اینٹی کرپشن کی جانب سے عدالت میں دونوں کے خلاف مقدمہ خارج کرنے کی رپورٹ پیش کی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ میں ہی پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے خلاف درخواست پر سماعت ہوئی۔ اوگرا سمیت دیگر فریقین کی جانب سے جواب جمع کرا دیا گیا۔ عدالت نے درخواست گزاروں کو جواب الجواب کے لیے آئندہ سماعت تک مہلت دے دی۔ ممنوعہ فورن فنڈنگ کیس پی ٹی آئی رہنما مبشر احمد اور طارق شفیع کی ضمانت منظور کر لی گئی۔ بینکنگ جرائم عدالت نے ایف آئی اے کو ملزمان کی گرفتاری سے روک دیا۔ ملزمان کو 10 لاکھ روپے کے ضمانتی مچل کے جمع کرانے کا حکم دے دیا گیا۔ ریس کورس کی حدود میں خواجہ سرا پر تیزاب پھینکنے کا کیس۔ انسداد دہشت گردی عدالت نے ملزم کی درخواست ضمانت خارج کر دی۔ انسداد دہشت گردی عدالت کی ایڈمن جج ابہر گل خان نے فیصلہ سنایا۔ معذور طالب علم کے لیے خریدی گئی الیکٹرک چیئر خراب دینے کا کیس۔ صارف عدالت نے ایوب یعقوب انجینئرنگ کمپنی گلشن راوی کے مالک کو 12 نومبر کو طلب کر لیا۔ معذور طالب علم ارسلان نے 10,20,000 روپے ہرجانے کا دعویٰ دائر کیا تھا۔ پنجاب اسمبلی نے خواتین کا تشدد سے تحفظ پنجاب ترمیمی بل متفقہ طور پر منظور کر لیا۔ صحافی ارشد شریف کے حوالے سے مذمتی قرارداد بھی متفقہ طور پر منظور کی گئی۔ مسلم لیگ نون کے 18 MPs کی معطلی پر اراکین میں خوب گرما گرمی بھی ہوئی ہے۔ اسپیکر محمد سبطین خان کی زیر صدارت پنجاب اسمبلی کا اجلاس 2 گھنٹے 55 منٹ تاخیر سے شروع ہوا۔ 9 منتخب اراکین اسمبلی فیصل خان نیازی، چودھری افتخار احمد بھنگو اور ملک مظفر نے حلف اٹھایا۔ ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری، سالمیت، استحکام، بہبودی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا۔
پیپلز پارٹی کے سید حسن مرتضیٰ نے کہا کہ اراکین پر پابندی کو فوری طور پر ختم کیا جائے۔ سید یاور عباس بخاری کا کہنا تھا کہ جب تک نون لیگ کے اراکین تحریری طور پر معافی نہیں مانگتے انہیں ایوان میں بیٹھنے کی اجازت نہ دی جائے۔ معطل اراکین کی واپسی کے آرڈرز نہ ہونے پر اپوزیشن نے اجلاس سے احتجاجاً واک آؤٹ کر دیا۔ صحافی ارشد شریف کی شہادت پر صوبائی وزیر علی افضل ساہی نے مذمتی قرارداد پیش کی جسے متفقہ طور پر منظور کر لیا گیا۔ ایوان نے خواتین کا تشدد سے تحفظ پنجاب ترمیمی بل 2022 بھی متفقہ طور پر منظور کیا۔ صوبائی وزیر راجہ بشارت نے ضلعی حکومت ننکانہ صاحب کے حسابات پر آڈٹ رپورٹ 18/2017 سمیت 9 آڈٹ رپورٹس اسمبلی میں پیش کی۔ ایجنڈا مکمل ہونے پر اسپیکر نے اجلاس 10 نومبر دوپہر 2 بجے تک ملتوی کر دیا۔ کیمرامین احسن جاوید کے ساتھ فصیح اللہ، سٹی 42۔ پی ٹی آئی کے لانگ مارچ کا آغاز 28 اکتوبر کو لبرٹی چوک سے 11 بجے ہوگا۔ لانگ مارچ لبرٹی کلمہ چوک سے ہوتا ہوا فیروز پور روڈ پر گامزن رہے گا۔ پہلے روز کا شیڈول جاری۔ چیئرمین تحریک انصاف کا لاہور زمان پارک میں قیام۔ عمران خان لانگ مارچ کی تیاریوں کے انتظامات کا جائزہ لیں گے۔ پی ٹی آئی لانگ مارچ کے شیڈول کے مطابق فیروز پور روڈ پر مختلف مقامات پر استقبالیہ کیمپ لگائے جائیں گے۔ شیڈول کے مطابق لانگ مارچ 12 بجے اچرا کراس کرے گا، جہاں میاں محمود رشید اور عفیق صدیقی کی جانب سے استقبالیہ کیمپ قائم ہوگا۔ لانگ مارچ 1 بجے مزنگ پہنچے گا، جہاں میاں اسلم اقبال کی جانب سے استقبالیہ کیمپ قائم ہوگا۔ لانگ مارچ 2 بجے ایم اے او کالج چوک پہنچے گا، جہاں نماز جمعہ ادا کی جائے گی۔ میاں حماد اظہر استقبال کریں گے۔ لانگ مارچ 3 بجے پوسٹ آفس چوک پہنچے گا، جہاں ڈاکٹر یاسمین راشد اور زبیر خان نیازی کی جانب سے استقبالیہ کیمپ قائم ہوگا۔ لانگ مارچ 4 بجے دادا دربار سے ہوتا ہوا 5 بجے آزادی چوک پہنچے گا، جس کے بعد چیئرمین تحریک انصاف عمران خان آگے کے لائحہ عمل کا اعلان کریں گے۔ پیپلز پارٹی وسطی پنجاب کے زیر اہتمام مادر جمہوریت کی 11ویں برسی پر دعائیہ تقریب کا انعقاد۔ علامہ یوسف عوان نے مادر جمہوریت بیگم نصرت بھٹو کے لیے فاتحہ خوانی بھی کروائی۔ ماڈل ٹاؤن سیکریٹریٹ میں منعقدہ تقریب میں شرکاء نے بیگم نصرت بھٹو کی خدمات پر روشنی ڈالی۔ چودھری اشرف نے کہا کہ آج کی جمہوریت بیگم نصرت بھٹو کی جدوجہد کا ثمر ہے۔ علامہ یوسف عوان کا کہنا تھا کہ بیگم بھٹو نے ایک ڈکٹیٹر کے دور میں جمہوری جدوجہد کی ہے۔ تیونس کے سفیر نے اپنا ایپٹما آفس کا دورہ کیا، جبکہ سینئر وائس چیئرمین ارشد کامران اور دیگر ممبران سے ملاقات کی۔ الکمال نے کہا کہ ترجیحی تجارتی معاہدے کی حتمی شکل کے لیے پیش قدمی جاری رہے گی۔ ایپٹما ممبران سے گفتگو کرتے ہوئے تیونس کے سفیر برہن الکمال نے امید ظاہر کی ہے کہ معاہدے سے پاکستان اور تیونس کے درمیان تجارت میں اضافہ ہوگا۔ تیونس سے ایک کاروباری وفد بھی جلد پاکستان کا دورہ کرے گا۔ سینئر وائس چیئرمین ایپٹما ارشد کامران نے معزز سفیر کو یقین دہانی کرائی کہ ترجیحی تجارتی معاہدے کو فائنل کرنے میں ایپٹما کردار ادا کرے گا۔ کھیل کے میدان سے آپ کو بتائیں کہ پنجاب گیمز کے تیسرے روز دلچسپ مقابلوں کا سلسلہ جاری رہا۔ لاہور، فیصل آباد، گوجرانوالہ اور بہاولپور کے ایتھلیٹس نے عمدہ کارکردگی سے صلاحیتوں کا لوہا منوایا۔ پنجاب گیمز میں تیسرے روز کے اختتام پر لاہور، فیصل آباد اور گوجرانوالہ جنرل ٹرافی کی دوڑ میں سب سے آگے نکل گئے۔ لاہور اور بہاولپور نے ویمن ہاکی، جبکہ لاہور اور فیصل آباد نے مینز ہاکی کے فائنل میں جگہ بنا لی۔ ریسلنگ میں گوجرانوالہ نے سب سے زیادہ گولڈ میڈل جیت کر لاہور اور فیصل آباد کو پیچھے چھوڑ دیا۔ صدر لاہور ریسلنگ ایسوسی ایشن مہر اکرم عرف کالا پہلوان نے اپنی جیب سے گولڈ میڈلسٹ ریسلرز کو 2000 اور سلور میڈلسٹ کو 1000 روپے نقد انعام دیا۔ 125 kg میں حمید ریڈ کاسٹم بہاولپور، وصل حمید بلو قاسم گوجرانوالہ۔ مردوں خواتین کے آرچری مقابلوں میں لاہور سب سے آگے نکل گیا۔ وشو میں بھی لاہور اور گوجرانوالہ میں دلچسپ مقابلہ دیکھنے میں آیا۔ پنجاب گیمز کے آخری روز سائیکلنگ، مینز اور ویمنز ہاکی، ایتھلیٹکس اور ویٹ لفٹنگ کے مقابلے ہوں گے۔ کیمرامین علی شیخ کے ساتھ حافظ شہباز علی، سٹی 42۔ اسی کے ساتھ ہی نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہے۔